अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। मैं हूं आपके साथ माहनूर नदीम। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। 13 जमाती हुकूमती इत्तेहाद का अवाम दुश्मन बजट, टैक्सेस की भरमार, माली साल 2022-23 का बजट पेश। छोटे दुकानदार भी टैक्स की जद में, रिटेलर्स पर 3 से 10 हज़ार रुपये फिक्स टैक्स लगाने की तजवीज़। दुकानदारों का टैक्स बिजली के बिल में लग कर आएगा। मोबाइल फ़ोन, टेलीकॉम सर्विसेज, गाड़ियां महंगी, कुदरती गैस और फर्टिलाइजर्स पर सेल्स टैक्स बढ़ाकर 10% करने का फैसला। बैंक कार्ड से बैरून मुल्क अदायगी पर 2% तक टैक्स। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह 15 और पेंशन 5% बढ़ाने की तजवीज़। तनख्वाहदार तबके के लिए टैक्स छूट की हद 12 लाख होगी। जनाब स्पीकर, इस अमर में कोई शक नहीं कि हमारे माशरे में तनख्वाहदार तबका सबसे ज़्यादा माशी मसाइल में जकड़ा हुआ है, मगर इसके बावजूद इस तबके पर टैक्स का इजाफी बोझ भी डाला गया है। हुकूमत ने तनख्वाहदार तबके को टैक्सों के बोझ तले दबा दिया। 12 से 24 लाख सालाना आमदन पर 7% टैक्स आए। 24 से 36 लाख आमदन पर फिक्स 84,000 और 12.5% इनकम टैक्स होगा। छोटे दुकानदार 20,000 रुपये तक बिजली के बिलों पर 5% टैक्स भरेंगे। 20 से 25,000 के बिल पर 7.5%। 25 से 30,000 के बिल पर फिक्स 3,000 रुपये टैक्स होगा। 30 से 50,000 पर फिक्स 5,000 और 50,000 से जायद बिल पर 10,000 रुपये टैक्स लगेगा। मुल्क की दिफा के लिए 1523 अरब रुपए, सिविल इंतजामिया के अखराजात के लिए 550 अरब रुपए होंगे। पेंशन की मद में 530 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। रवा माली साल दिफा पर 1523 अरब रुपए खर्च होंगे। पेंशन पर 530 अरब, सब्सिडी पर 1515 अरब, यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ती अशिया की फराहमी के लिए 12 अरब रुपए मुख्तस। बिजली के बिलों पर सब्सिडी की मद में 570 अरब रुपए। पेट्रोलियम बकाया जात के लिए 71 अरब। रमज़ान पैकेज के लिए 5 अरब रुपए की इजाफी रकम मुख्तस की गई। 40,000 तक आमदन वालों को 2,000 माहाना दिए जाएंगे। इमरान खान ने इम्पोर्टेड हुकूमत का आवाम और कारोबार दुश्मन बजट मुस्तरद कर दिया। कहते हैं बजट अफरात ज़र इक़्तिसादी तरक्की के गैर हकीकी मफरूज़ों पर मबनी है। हसास कीमतों का इंडेक्स 24% तक जा पहुंचा है। आदाद व शुमार से वाज़ेह है महंगाई की शरह 25 से 30% होगी। शरह सूद बुलंद होने से माशी तरक्की रुक जाएगी। हमारे दौर के इनकलाबी टैक्स इस्लाहात रोके जा रहे हैं। सेहत कार्ड, कामयाब पाकिस्तान जैसे गरीब दोस्त इक़दामात ख़त्म किए जा रहे हैं। एक हफ्ते में महंगाई में 2.6% रिकॉर्ड इजाफा। महंगाई की मजमूई शरह 23.98% की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। इदारा शुमारियात के अदाद शुमार के मुताबिक एक हफ्ते में 33 अशिया ज़रूरिया महंगी हुई। पेट्रोल, घी, कुकिंग ऑयल, आलू, प्याज, टमाटर, दालें, नमक, बीफ, मटन, चीनी महंगे होने वाले आइटम्स में शामिल। वज़ीर आज़म ने बजट को माशी इस्तेहकाम की तरफ ठोस कदम करार देते हुए कहा, बजट मुल्क को संगीन माशी बहरानों से निकालने का नुस्खा है। हुकूमत ने मुश्किल फैसले किए, साहिब इस्तिताअत से कुर्बानी मांगी गई है, कमज़ोर तबकात को आसानी दी है। बजट इत्तेहादी हुकूमत के इखलास और काबिलियत का मजहर है। वज़ीर ख़जाना ने माशी तबाही का मलबा PTI हुकूमत पर डालते हुए कहा, गुज़श्ता हुकूमत अवाम से किस चीज़ का बदला लेती रही। माशी इस्तेहकाम हमारी अव्वलीन तरजीह है। वो सारी तब्दीलियां करेंगे जिससे मुल्क और मईशत का फ़ायदा हो। हमारी इन्फ्लेशन जो है वो पूरे साल की वो 11.5% हो जाएगी। वो कहाँ से हो जाएगी? छू मंतर है भाई। और ये गलत बयानी इन्होंने बहुत की है नंबर्स में, इनके अपने नंबर्स हैं और ये अब बजट में नंबर्स डिफरेंट है। कल जो इन्होंने नंबर्स थे वो डिफरेंट है। हुकूमत के अदाद शुमार में तजाद है। ऐसा लग रहा है किसी गैर संजीदा शख्स ने बैठकर बजट बनाया। ARY न्यूज़ की बजट नशरियात में साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन की गुफ्तगू। कहा, हुकूमत कहती है महंगाई की शरह 11.5% हो जाएगी, मगर होगी कैसे। उमर अयूब ने कहा, बिजली की कीमत जुलाई में 34 रुपये यूनिट हो जाएगी। ओगरा की मंजूरी से गैस 400% तक महंगी होगी। मोदीज़ की मनफी रेटिंग के भी मनफी असरात सामने आएंगे। शेख रशीद कहते हैं मामलात मजीद बिगड़ेंगे, संभलेंगे नहीं, अवाम बाहर निकलेंगे और अपना हक लेंगे।
مسلط حکومت نے ٹیکسوں کی بھرمار کر دی، الامان الحفیظ 7,000 ارب کے ٹیکس عوام کی چیخیں نکال دیں گے۔ فواد چودھری کہتے ہیں پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کمر توڑ ہے۔ حماد اظہر نے کہا مسترد شدہ حکومت نے مصنوعی بجٹ پیش کیا، رجیم چینج آپریشن نے معیشت کو تباہ کر دیا۔ زر مبادلہ کے ذخائر 9 ارب سے بھی کم ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ جی ڈی پی گروتھ تو آدھی ہو جائے گی، عام آدمی سوچ رہا ہے آٹا گھی کیسے سستا ہوگا۔ یہ الیکشن بجٹ ہے، اس میں معیشت کا تعین نہیں کیا گیا۔ اسد عمر کہتے ہیں کرپٹ حکمرانوں کے پاس عوام کو ریلیف کے لیے کچھ نہیں۔ مفتاح اسماعیل نے مہنگائی کم کرنے سے متعلق بار جھوٹ بولا۔ ٹیکس زیادہ کرنے سے اکانومی امپروو نہیں ہوگی۔ 25 یونٹ ہمارے اس وقت بند پڑے ہیں بیکاز ان کے پاس گیس نہیں ہے، کنیکشن نہیں ہے بجلی کے۔ ہمیں جس ریٹ میں بھی بجلی ملے، ہمیں جس ریٹ میں بھی گیس ملے تو صحیح۔ ٹیکسز زیادہ لگانے سے معیشت بہتر نہیں ہوگی۔ ایپٹما نارتھ کے چیئرمین حامد زمان کا رد عمل، کہا بجلی اور گیس مہنگی دی جاتی ہے لیکن خدارا دے تو صحیح۔ ایسی صورتحال میں ٹیکسٹائل انڈسٹری نہیں چل سکتی، ہدف پورے نہیں کر سکیں گے۔ ٹیکسٹائل صنعت کے لیے پچھلے 4 سال سب سے بہترین رہے۔ سابق چیئرمین آباد حنیف گوہر کہتے ہیں پی ٹی آئی نے تعمیرات کے شعبے کو بہت مراعات دی، موجودہ حکومت نے ختم کر دی۔ ریلیف دینے کے بجائے مزید ٹیکس لگائے جا رہے ہیں، یہ تعمیراتی انڈسٹری کا قلع قمع کرنے جا رہے ہیں۔ تمام انڈسٹریز چل پڑی تھیں لیکن موجودہ حکومت دوبارہ بند کر رہی ہے۔ ہم نے مائنڈ بنا لیا، اب ہم زیادہ بلند عمارت نہیں بنا سکتے۔ مہنگائی کے باعث ہم لوگوں کو نکال بھی رہے ہیں۔ حکومت کا بجٹ میں سینما اور فلم انڈسٹری کے لیے ٹیکس مراعات کا اعلان۔ سینما، فلم پروڈیوسرز، نئے سینما گھروں، پروڈکشن ہاؤسز، فلم میوزیم کے قیام پر 5 سال تک انکم ٹیکس کی چھوٹ۔ زرعی مشینری، دواؤں کے خام مال پر ڈیوٹی ختم کرنے کی تجویز۔ اسنیکس کی تیاری میں استعمال ہونے والے فلیورز کی درآمدی ڈیوٹی بھی کم۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ووٹ کے حق سے محروم کرنے کا نتیجہ، پی ٹی آئی حکومت جانے سے ایک اور بڑا قومی نقصان۔ ترسیلات زر میں کمی آنا شروع ہو گئی۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق مئی میں 2 ارب 30 کروڑ ڈالر ترسیلات زر موصول ہوئی، جو پچھلے سال مئی کے مقابلے میں 6.9% کم ہے، جبکہ اپریل 2022 کے مقابلے میں 25.4% کمی آئی۔ مالی سال 2022 کے ابتدائی 11 ماہ میں ترسیلات زر 6.3% اضافے کے ساتھ 28.4 ارب ڈالر رہیں۔ شور شرابہ، نہ کوئی ہنگامہ، نہ کسی کی مخالفت، نہ بجٹ کاپیاں پھاڑی گئیں۔ 20 سال کے بعد اب تک کا سب سے پرسکون بجٹ۔ وزیر خزانہ بولتے گئے، حکومتی ارکان ڈیسک بجاتے رہے۔ ایوان میں مفتاح اسماعیل کے سوا کسی کی آواز نہ تھی۔ تحریک انصاف کے منحرف ارکان پر مبنی اپوزیشن صرف سنتی رہی۔ جی ڈی اے اور جماعت اسلامی کے ارکان پر بھی خاموشی طاری رہی۔ پاک فوج کا دستیاب وسائل میں ملکی دفاع و سلامتی یقینی بنانے کا عزم۔ رواں سال دفاعی بجٹ قومی بجٹ کا صرف 16%۔ پاک فوج نے اس سال بھی بجٹ میں اضافی فنڈ کی ڈیمانڈ نہیں کی، حربی صلاحیتوں میں کمی بھی نہیں آنے دی۔ مسلح افواج نے یوٹیلیٹی بلز کی مد میں اپنے اخراجات کو مزید محدود کر دیا۔ دور جانے کے بجائے ٹریننگ اور مشقیں کنٹونمنٹس کے قریب کرنے کا فیصلہ۔ پاک آرمی نے کورونا مد میں الاٹ رقم سے 6 ارب روپے بچا کر واپس کیے۔ عسکری ساز و سامان کی خریداری کے لیے پچھلے بجٹ سے 3.5 ارب روپے بچائے گئے۔ ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ٹیکسز ڈیوٹیز کی مد میں 5 سال میں 935 ارب روپے خزانے میں جمع کروائے۔ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کراچی میں عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطے میں سپرد خاک۔ عامر لیاقت کی نماز جنازہ ان کے بیٹے احمد عامر نے پڑھائی۔ سابق گورنر عمران اسماعیل سمیت مختلف سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد میں شرکت۔ عامر لیاقت گزشتہ روز انتقال کر گئے تھے۔ عامر لیاقت کے ورثاء نے پوسٹ مارٹم کرانے سے منع کیا تھا۔ پولیس کے پوسٹ مارٹم پر اصرار کی وجہ سے نماز جنازہ میں تاخیر ہوئی۔ گرین شرٹس نے ویسٹ انڈیز کو دوسرا ون ڈے 120 رن سے ہرا دیا۔ محمد نواز کی گھومتی گیندوں نے ویسٹ انڈیز بیٹرز کو گھما دیا۔
4 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाकर मैन ऑफ द मैच भी ले उड़े। बाबर आजम और इमामुल हक की निस्फ सेंचुरियां, 275 रन के ताक़ुब में वेस्ट इंडीज 155 पर ढेर, सीरीज भी पाकिस्तान के नाम। काफ लीग में कोई इख्तलाफात नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई अपनी मर्जी से फैसले करे। चौधरी शुजात हुसैन ने कहा है कोई ऐसा फैसला नहीं करेंगे जो गैर मुनासिब हो। परवेज इलाही का BBC को इंटरव्यू, कहा सालेक हुसैन को चकवाल से मैंने सीट निकलवा कर दी, अब हल्के वाले उसे ढूंढते हैं कि वो कहाँ है। पाकिस्तान की सियासत हमारी पार्टी की सियासत के गिर्द घूम रही है। जिनकी 170 सीट्स थीं वो इधर उधर फिर रहे हैं। जो कहते थे आसिफ अली जरदारी को घसीटेंगे, आज उसी जरदारी ने उन्हें लावारिस कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वज़रा की तनख्वाहों और मुराद का तरमीमी कानून असम्बली में पेश कर दिया। हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज के सफर की नई शक भी शामिल। वज़ीर आला सरकारी अखराजात पर फ़ज़ाई सफर कर सकेंगे। कोई भी वज़ीर और अफसर वज़ीर आला की इजाज़त से हेलीकॉप्टर या हवाई जहाज में सफर कर सकेगा। पंजाब हुकूमत का बजट इजलास 13 जून को होगा। वजीर खजाना न होने से सूबे में बेशुमार मामलात इल्तिवा का शिकार। सूबाई वजीर खजाना के लिए पीपल्स पार्टी उस्मान महमूद पर डट गई। नून लीग मुश्तबा शुजाउर रहमान को वजीर खजाना लाना चाहती है। IG इस्लामाबाद ने PTI धरने की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी। रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान ने 6:50 पर कारकुनों को डी चौक पहुंचने का कहा। मुजाहिरीन डी चौक जाने वाली रुकावटों को उबूर करके रेड जोन में दाखिल हुए। इंतजामिया ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मिनो अमल किया। फारूक हबीब कहते हैं इम्पोर्टेड हुकूमत की मनपसंद रिपोर्ट से आवाम को गुमराह किया जा रहा है। कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने PTI रहनुमाओं की अबूरी जमानत मंजूर कर ली। डॉक्टर यास्मीन राशिद, हम्माद अजहर, महमूद रशीद, एजाज चौधरी, मुराद रास और दीगर के 100 नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए थे। यास्मीन राशिद कहती हैं मुजरिमों की हुकूमत बौखलाहट का शिकार है। हम्माद अजहर ने कहा ये लोग मुल्क को फासिस्ट पुलिस रियासत बनाना चाहते हैं। सेनेटर एजाज चौधरी बोले पुलिस क्राइम मिनिस्टर की हिदायत पर गैर कानूनी इकदाम कर रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का गवादर में बिजली मसाइल के हल के लिए इक़दाम। गवादर में घरेलू सार्फिन को सोलर पैनल फराहम करने का फैसला। फवाद चौधरी का रद्द अमल, कहा इम्पोर्ट के आपके पास पैसे नहीं। सोलर पैनल से नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अरबों की मनी लॉन्ड्रिंग की। जाके कानून के मुताबिक अपने आप को पेश करेंगे, अपने बताएंगे सारी के हालात हैं। ये नैब का लेटर है, ये बिल्कुल आउट ऑफ लीगल कॉन्टेक्स्ट है कि आप काला नोटिस दे रहे हैं किसी शख्स को बगैर किसी चीज़ को कंफर्म किए। कानून के मुताबिक इल्जामात का सामना करूंगा, वतन छोड़कर जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। साबिक चेयरमैन वापडा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुजम्मिल हुसैन का नैब मुकदमे के भरपूर दिफा का ऐलान। कहा इमरान खान हुकूमत ने आबी ज़खायर की दिहाई का मंसूबा मुतारिफ कराया। ऐसा प्रोपेगेंडा न करें जिससे मुल्क की तरक्की मुतासर हो। तरबेला 4 के बारे में वर्ल्ड बैंक ने कहा यह दुनिया की तारीख का वाहिद प्रोजेक्ट है जो वक्त पर और कम लागत में मुकम्मल हुआ। शदीद तरीन गर्मी में बिजली का बदतरीन बहरान, आवाम सख्त परेशान। कराची और लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में कई घंटे लोड शेडिंग, शहरी बिलबिला उठे। बिजली का मजमूई शॉर्टफॉल 6,500 मेगावाट बरकरार। तलब 28,500, पैदावार 22,000 मेगावाट है। डॉलर की ऊंची उड़ान, इंटरबैंक में डॉलर ₹1.58 महंगा, 202 रुपये 35 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 203 रुपये से 206 रुपये तक में फरोख्त। ₹2,000 में तो कफन भी नहीं आता, इन्हें शर्म से डूब मरना चाहिए। महंगाई के सताए आवाम हुकूमत पर बरस पड़े। एक शख्स ने मरियम नवाज से सवाल किया, मेरा किराए का घर और 30,000 रुपये तनख्वाह है, आप एक महीने का बजट बनाकर दिखाते। 2,000 रुपये तो आटे में नमक के बराबर है।
بلاول بھٹو زرداری جب امریکہ گئے، کچھ حکام سے ان کی ملاقاتیں ہوئی، انہوں نے ایک انڈرسٹینڈنگ دی، ہندوستان سیکورٹی کاؤنسل کا پرماننٹ ممبر بن جاتا ہے تو ہمیں اعتراض نہیں ہوگا۔ یہ ایک بہت بڑا پالیسی شفٹ ہے، فارن منسٹر خود اس کا جواب دے۔ بھارت سلامتی کونسل کی مستقل رکنیت کی خواہش رکھتا ہے۔ خبر ہے بلاول نے امریکہ میں حکام کو یقین دلایا کہ پاکستان بھارت کی مخالفت نہیں کرے گا۔ سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے انکشافات، کہا لوگوں میں تشویش کی لہر پھیل رہی ہے، توقع کرتا ہوں فارن آفس اور بلاول بھٹو فوری وضاحت دیں گے۔ بی جے پی رہنماؤں کے توہین آمیز بیانات۔ اسلام آباد میں چیئرمین سینیٹ صادق سنجرانی کی قیادت میں سینیٹرز کی ریلی، پارلیمنٹیرینز کی پلے کارڈز اٹھائے نعرے بازی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں مذمتی قرارداد متفقہ طور پر منظور، بھارت کے ساتھ سفارتی تعلقات منقطع اور مصنوعات کے مکمل بائیکاٹ کا مطالبہ۔ گستاخانہ بیانات کے خلاف بھارت بھر میں احتجاج جاری۔ نماز جمعہ کے بعد جامعہ مسجد نئی دلی میں لوگوں کی بڑی تعداد کا احتجاج، مودی سرکار کے خلاف نعرے لگائے۔ کلکتہ میں بھی مظاہرہ، الہ آباد میں مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کی شیلنگ اور لاٹھی چارج۔ مغربی بنگال اور تلنگانہ میں بھی ریلی نکالی گئی۔ لدھیانہ میں مظاہرین نے نوپور شرما اور نوین جندال کے پتلے جلائے۔ بنگلہ دیش میں بھی عوام سراپا احتجاج، ڈھاکہ میں نماز جمعہ کے بعد بڑی احتجاجی ریلی۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,41,297 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1,21,140 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,216 درہم ہو گئی۔ 1 ملی گرام سونا 22 فلس کا ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔